बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। बड़ी मज़ेदार समात चल रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस के हवाले से, तोशा खाना केस के हवाले से। इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब भी एक मुकदमेवार हैं और ज़बरदस्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में से समात जारी है। इमरान खान साहब खुद अंदर मौजूद नहीं है। सज़ाओं के खिलाफ ही अपील है। 2 जजेस का बेंच है और बड़ी कोशिश हो रही है जजेस की तरफ से कि किसी तरह आज का दिन गुजर जाए, किसी तरह ये समात मुलतवी हो जाए, क्योंकि सबूत इतने बौंडे हैं। तरीके से, गलत तरीके से केसेस को चलाया गया। रात 12-12 बजे तक साहिब हुक्म ने हुक्म के साथ इस केस को चलाया। लेकिन बहरहाल मौका ज़बरदस्त बना हुआ है और अल्लाह करे यहाँ से इमरान खान साहब को तो अव्वल तो लीफ मिल जाए, ना मिले तो कम से कम सुप्रीम कोर्ट तक बात पहुँच जाए, क्योंकि उधर तो फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लॉजिक्स के ऊपर बात हो जाती है। बहरहाल 2 रुकनी बेंच इस वक्त समात कर रहा है और तमाम रहनुमाओं को इमरान खान साहब की बहन ने उधर तलब किया जी, और जैसे ही तलब किया अदालत की सिक्योरिटी भी बढ़ा दी गई और फिर चंद सहाफ़ियों को अंदर जाने की इस वक्त इजाज़त है। और बिल्कुल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पता चल रहा है कि आज वाकई कोई समात हो रही है और सिक्योरिटी भी सख्त कर दी गई है। बैरिस्टर गौहर उधर पहुँचे हैं जी, शेर अफजल मरवत पहुँचे हैं, असद कैसर, साहबजादा हामिद रज़ा, ज़ैन कुरैशी, सनाउल्लाह मसीह खेल, शादाना गुलजार से माबिया ताहिर, एक बड़ी फहरिस्त है जो इस वक्त समात के अंदर शरीक है। लेकिन दूसरी खबरों में मैंने आज बड़ी गिरफ्तारी से मुतालिक भी आपको बताना है जो बच गई, क्योंकि वो भी एक बड़ा मामला था। दूसरा, मरियम नवाज साहबा के ख़िलाफ़ कत्ल की साजिश के बड़े तगड़े सबूत लेके शेर अफजल मरवत आज FIA में पहुँचे भी, वो सबूत पेश भी किए। उसमें ऑडियोज़ भी थी, उसमें पश्तो ऑडियोज़ भी थी, उसमें उर्दू ऑडियोज़ भी थी, और ये पूरे नेटवर्क को FIA के सामने शेर अफजल मरवत साहब ने सारे बेनकाब किया। उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं, दीगर भी कुछ अहम खबरें आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले ज़रा मैं सेनेट के इंतखाब के हवाले से बताऊँ। वहाँ जादू का सिलसिला जारी है और जादू भी इतना ज़बरदस्त किस्म का है कि फैसल वाडा साहब आप कागजात की स्क्रूटनी के बाद आज पहुँचे, मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि मैं हूँ आसिफ अली जरदारी साहब के बेटों जैसा। अल्हम्दुलिल्लाह, चले इतनी बात हुई। और दूसरी तरफ MQM की तरफ से सुबह सुबह स्टेटमेंट आई रऊफ़ सिद्दीकी साहब की कि हमारी बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि जो फैसल वाडा है ना वो MQM में शामिल हो जाएं और MQM की तरफ से हम नशिस्त पेश करते हैं उनको, वो सेनेट का हिस्सा बन जाए, क्योंकि वो गरीबों की बात करते हैं और पाकिस्तान में जो भी गरीबों की बात करता है ना उसका MQM में शामिल होना लाजिम है। मगर फैसल वाडा साहब ने इन तमाम ऑफरों से हट कर वो जादू वाली बात की ना, वो कहते हैं कि मैं आज़ाद हैसियत से सेनेट की नशिस्त का कैंडिडेट हूँ, क्योंकि फ़िलहाल आज़ाद ही हूँ और पार्टी का मैंने फ़ैसला नहीं किया, क्योंकि इस वक्त जो आज़ाद अरकान है उनका वक्त चल रहा है। जब पार्टी का सीज़न चलेगा तो पार्टी देख लेंगे। और ये बड़ी बात हो कि भाई आपको किसने सपोर्ट करना है, जिनके बेटों जैसे उन्होंने सपोर्ट करना है, MQM ने सपोर्ट करना है। तो इसका मतलब है ये वो जो सेनेट के पहले इंतखाबात होते थे ना, चेयरमैन सेनेट वगैरह के, वो जो कहा जाता था MQM के, हमें कॉल आ जाती थी, हम वोट दे देते थे। और अब तो खैर उस प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इन नशिस्तों के बाद मुझे तो समझ कुछ आती नहीं, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब का वजारत दाखिला में होना, सरफराज बुगटी साहब का वज़ीर आला बलोचिस्तान होना, उसके अलावा दीगर बहुत सी ऐसी मंजूरियाँ, उसके बाद मुझे पता चल रहा है कि असल हुकूमत कर कौन रहा है क्या नहीं, और आपको भी बहुत अच्छे से अंदाज़ा है। तो जो अरकान वोट देंगे उन्हीं के नुमाइंदे होंगे। हाँ, मेरी हैसियत आज़ाद है, क्योंकि जब मुझे हुक्म, क्योंकि उन्होंने पार्टी के एफिलिएशन के साथ वोट नहीं देना, उन्होंने तामील हुक्म में वोट देना है। तो पार्टी की एफिलिएशन बाद में डिसाइड की जाएगी। और क्योंकि वो खुद भी फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत में शामिल होते हुए नज़र नहीं आ रही, तो ठीक है, जिन लोगों के पास जिन कॉरिडोर्स के अंदर फैसल वाडा साहब बैठते हैं उन्होंने अच्छी चीज़ें और अच्छे प्लान उनके साथ कुछ ना कुछ डिस्कस और शेयर तो किए हुए हैं। बहरहाल मुझे आज मज़ा आया फैसल वाडा साहब की गुफ्तगू सुन के। उधर पाकिस्तान दुश्मनों की बात करें तो वो भी अपने अंजाम को पहुँच रहे हैं और बड़ा ज़बरदस्त ऑपरेशन हुआ है कल रात को, और बल्कि मुल्क का दुश्मन नंबर 1, जी हाँ, वो शेर जवानों के, पाक फ़ौज के जवानों के हाथों जहन्नुम हासिल हुआ। और 2 दिन कबल वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में जो हमला हुआ था, जिसमें हमारे लेफ्टिनेंट कर्नल समेत, कैप्टन समेत 7 जवान शहीद हुए थे, उनके खून का बदला लिया गया जी। और शुमाली वज़ीरिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया और हाई वैल्यू टारगेट है कमांडर सहरा उर्फ जाना, ये मारा गया। और इससे मुतालिक है कि इसने ही जो मीर अली में हमारे कर्नल शहीद और कैप्टन शहीद और दीगर जवानों की शहादत में यही बंदा उस प्लानिंग का हिस्सा था। ख़बरें मेरे पास ये भी हैं कि पाकिस्तान एयर फोर्स ने स्ट्राइक की है अफ़गानिस्तान के अंदर।
تھے پختیا میں، اور وہاں بہت بڑے بڑے ہائی ویلیو ٹارگٹ مارے گئے ہیں۔ اس وقت میرے پاس یہ سوشل میڈیا کی خبر ہے، تو خبر تو ہے، تو وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب گھروں تک جا کے مارنا ہے۔ تو یہ چیزیں بھی تھیں، تو یہ کوئی چھوٹے نقصان نہیں ہیں جن کی شہادتیں ہوئی ہیں۔ تو یہاں یہ آپریشن، اور آئی ایس پی آر کی طرف سے یہاں تک کنفرم کر رہا ہوں کہ ہائی ویلیو ٹارگٹ جو ہے کمانڈر سیرا عرف جانا، یہ مارا گیا۔ اب آ جاؤں اپنی معمول کی خبروں کی طرف، لیکن ہے بڑی ہیپننگ والی۔ قتل کی سازش اور اس کے بیانیے پر قائم ہے جی شیر افضل مروت، اور ایف آئی اے کے نوٹس کا جواب دینے آج ایف آئی اے کے آفس پہنچے۔ آڈیو ثبوتوں کے علاوہ دیگر ثبوت انہوں نے پیش کیے ہیں جی، اور میڈیا سے پھر باہر گفتگو کی ہے شیر افضل مروت صاحب نے۔ وہ ثبوت تو انہوں نے نہیں دکھائے، مگر ڈیفینیٹلی ایف آئی اے کے آگے دکھائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان سے فرار ایک شخص 15 سال سے دبئی میں ہے، ٹھیک ہے، پاکستان سے فرار ایک شخص 15 سال سے دبئی میں، اور میری اطلاعات کے مطابق ان سے انڈین رابطہ کرنے والوں نے مریم نواز صاحبہ کے کہنے پر ان سے رابطہ کیا ہے۔ میرے پاس آڈیو میسیجز ہیں، اور یہ میسیجز اردو اور پشتو میں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ سے متعلق انہوں نے مزید کہا کہ ان کی تحقیقات ہونی چاہیے، ہماری سیاست ویسی گندی ہو چکی ہے۔ بالکل انہوں نے یہ بات تو درست کی، انہیں کہ 9 مئی کے بعد سے قتل یا اغوا ہونا معمول کی بات ہے، یہ بات بھی انہوں نے درست کی۔ ان کے لیڈر کے بھی ٹانگ پہ گولیاں لگی تھی جی، اور اس کے بعد 9 مئی کے بعد سے لوگ کس طرح اغوا ہوئے، لاپتہ ہوئے، جو کچھ بھی تھا، انہیں کہا 9 مئی کے بعد سے قتل یا اغوا ہونا معمول کی بات ہے، مجھے اگر کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار مسلم لیگ نون کے رہنما ہی ہوں گے۔ ایف آئی اے کو میں نے تمام تفصیلات دے دی ہیں، اگر مجھے مارنے والوں کی پلاننگ کرنے والوں کے پاس کی کوئی غلط فہمی ہے کہ ان اپنی زندگی کے خوف سے میں جھک جاؤں گا، تو اپنے اندر سے یہ غلط فہمی نکال لیں۔ ہاں، مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں۔ تو ایف آئی اے کی کریڈیبلٹی پہ بھی انہوں نے ضرور میڈیا سے بات کی۔ انہیں کہ ایف آئی اے کے آزاد ہونے کی بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ کوئی آزاد ادارہ ہے۔ کہتے ہیں جس ادارے کی سربراہی محسن نقوی صاحب کرتے ہوں تو اس سے انصاف کی کیا توقع کی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال نہایت ہی کانفیڈنٹ وے میں شیر افضل مروت صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، ان کے ثبوت، ان کی چیزوں کے ہوتے ہوئے مریم نواز صاحبہ کو میرا خیال ہے تھوڑا ڈر لگنا چاہیے۔ کاش کسی اچھے بڑے پلیٹ فارم پر شیر افضل مروت صاحب کو بلا لیا جائے، تو یہ جو کنفیوژن ہے نا، جو کریٹ کی جاتی ہے اور یا بنا دی جاتی ہیں، ان کو ختم ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو یہاں یہ چیز تھی۔ ادھر ایف آئی اے سے یاد آیا، شاندانہ گلزار صاحبہ کو بھی ایف آئی اے نے ایک آڈیو کال پر نوٹس دیا ہوا تھا جی۔ انہوں نے کہا تھا میرے پاس آڈیوز ہیں، وہ بھی مریم نواز صاحبہ کے، وہ بھی گستاخی مریم نواز پہ سارے نوٹس جاری ہو رہے ہیں جی۔ تو وہ معطل کر دیا جی جو نوٹس تھا پشاور ہائی کورٹ نے، اور کارروائی سے روک دیا شاندانہ گلزار صاحبہ کے آواز، یہی نہیں بلکہ 5 دن میں جواب بھی طلب کر لیا پشاور ہائی کورٹ نے شاندانہ گلزار صاحبہ سے متعلق۔ اچھا، ادھر ایک بڑی گرفتاری کی پہلے خبر چلی، بڑی خبر چل کے اس کو تھوڑا 1-1.5 گھنٹہ سٹے کرایا گیا۔ سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیاض حمید کے بھائی نائب تحصیلدار ہیں نا نجف حمید صاحب، ان کی گرفتاری کے حوالے سے کوئی پراپرٹی اور اینٹی کرپشن جی ہاں، تو وہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اینٹی کرپشن کے کسی مقدمے میں گرفتار کیا گیا، مگر بعد میں اطلاعات آئی ہیں کہ وہ جی ان کو پنڈی سے چکوال لے کے جایا جا رہا تھا، اور راستے سے وہ چکمہ دے کر فرار ہوئے ہیں، یا اترے ہیں، یا واش روم جانا تھا، یا کچھ بھی تھا نا، وہ فرار ہو گئے۔ اور اینٹی کرپشن کی کیس سے، تو اینٹی جس ادارے میں کے نام ساتھ ہی کرپشن لگتا تو اس کا کیا کریں گے۔ بہرحال راول پنڈی سے چکوال جا رہے تھے، تو یہ ایک خبر ہے کہ گرفتاری ایک بچ گئی ہے۔ اور ویسے بھی سابق جرنل ہوں، وہ بھی آئی ایس آئی کے ہوں بھائی، تو گرفتاری اتنی آسان نہیں ہوگی، لیکن ان کے پر ہاتھ ڈالنا بھی اتنا آسان نہیں تھا۔ تو لیٹس سی، میرے پاس کچھ اپڈیٹس آتی ہیں، کیونکہ میں ہیں کچھ اطلاعات، وہ میں ابھی آپ کے ساتھ دے نہیں سکتا، کیونکہ میں نے بھی جب تک اس کی کچھ کنفرمیشن نہیں آئے گی میں آپ کے ساتھ کیسے شیئر کر سکوں گا۔ بہرحال یہ پیش رفت اس وقت چل رہی ہے جو میں نے کہا میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔